औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पढ़ेंगे क़िससुल अंबिया सीरीज नंबर 1 बच्चों के लिए कुरान के सच्चे वाक़यात, जिसमें अल्लाह की ऊँटनी किस्सा हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का, और ये लिखा है कारी मोहम्मद रज़ाउल हक नक्शबंदी ने, और ये एम.ए. इस्लामियात और एम.ए. अरबी है। अब हम शुरू करते हैं। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, शाम के नजदीक समूद नाम का एक कबीला रहता था। सैयदना नूह अलैहिस्सलाम के एक पोते का नाम समूद था। समूद का खानदान हिजाज और तबूक के दरमियान हजर नामी मकान पर आबाद हो गया था, जिसे मदाइन साले भी कहा जाता है। ये लोग जिस्मानी लिहाज से बहुत ताकतवर थे। वो मजबूत इमारतें बनाते थे, पहाड़ों को तराश तराश कर इनमें घर बनाते थे, इन पर उम्दा किस्म के नक्शो निगार बनाते थे। अल्लाह ताला ने जिस्मानी ताकत के साथ साथ इन्हें सरसब्ज जमीन भी दी थी। पैदावार खूब होती थी, फलदार और सायादार दरख्त ही दरख्त हर तरफ नजर आते थे। जानवर कसरत से दूध देते थे। अल्लाह ताला ने इन्हें हर तरह की नेमतों से नवाजा हुआ था, लेकिन इन्होंने क्या किया कि अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों को बुतों की अता करदा नेमतें ख्याल करने लगे। अल्लाह ताला की हराम करदा चीजों को हलाल समझने लगे। चुनांचे अल्लाह ताला ने इन्हीं में सैयदना सालेह अलैहिस्सलाम को नबूवत अता फरमाई। नबूवत मिलने से पहले भी सैयदना सालेह अलैहिस्सलाम बहुत नेक थे। इन्होंने बुतों की कभी भी पूजा नहीं की थी। नबूवत मिलने पर आपने अपनी कौम को अल्लाह की तरफ बुलाया। ऐ मेरी कौम, अल्लाह ही की इबादत करो, इनके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। इसी ने तुमको जमीन में पैदा किया और इसी में आबाद किया। इससे मग़फ़िरत मांगो और उसके आगे तौबा करो। बेशक मेरा रब के नजदीक तौबा और कबूल करने वाला है। आपकी कौम ने आपका ये पैगाम सुना, लेकिन इस पर कोई असर ना हुआ। इन्होंने एक दूसरे की तरफ देखा और बोले, क्या तुम हमको इन चीजों की इबादत से मना करते हो जिनकी हमारे बुजुर्ग इबादत करते आए थे, और जिस बात की तरफ तुम हमें बुलाते हो इसमें हमें सख्त शक है। सैयदना सालेह अलैहिस्सलाम ने इन्हें हर तरह से समझाया, लेकिन अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा करने के लिए तरगीब दिलाई। खैर, उन्होंने आपकी दावत को ठुकरा दिया। कहने लगे, भला एक आदमी जो हम में से है ही नहीं, हम इसकी पैरवी कैसे करें? यूं तो हम गुमराही और दीवानगी में पड़ जाएंगे। इनकी जाहिलाना बातों के बावजूद सैयदना सालेह अलैहिस्सलाम बड़े सब्र से इन्हें अल्लाह की तरफ बुलाते रहे, लेकिन सिवाय चंद कमजोर और गरीब लोगों के कोई इन पर ईमान ना लाया। जब कौम ने देखा कि ये बाज नहीं आ रहे, तो उन्होंने आपको तबलीग से रोक देने का इरादा कर लिया। उन्होंने तरकीब ये सोची कि आपको झूठा साबित कर दिया जाए। उन्होंने सैयदना सालेह अलैहिस्सलाम से कहा, अगर तू सच्चा है तो कोई निशानी ले आ। उसका मुतालबा सुनकर सैयदना सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम किस किस्म की निशानी चाहते हो? इन्होंने कहा, हम मशवरा करके तुम्हें बताते हैं। इन्होंने तय किया इनसे ऐसा मुतालबा किया जाए जिसको ये पूरा ना कर सके। वो लोग मशवरा करके बोले, ए सालेह अलैहिस्सलाम, क्या आपका रब हर चीज पर कादिर है? सैयदना सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाँ बेशक। इनके एक सरदार ने कहा, अच्छा तो फिर अपने रब से कहो कि सामने वाली चट्टान से ऊंटनी बरामद करे, तो हम आप पर ईमान ले आएंगे। अब अपेरेंटली तो ये बहुत मुश्किल था, एक दीवार में से ऊंटनी कैसे निकल सकती थी? सैयदना सालेह अलैहिस्सलाम ने इनका ये मुतालबा सुनकर फरमाया, ठीक है, अगर ऐसा हो गया तो क्या तुम अल्लाह पर ईमान ले आओगे? जवाब में बोले, हाँ बिल्कुल, हम वादा करते हैं। सैयदना सालेह अलैहिस्सलाम ने पहले वहां नमाज अदा की, फिर अल्लाह से दुआ की कि इनके मुतालबे को पूरा कर दे। अल्लाह ताला ने इस वक्त चट्टान को हुक्म दिया। चट्टान हरकत करने लगी और फट गई। कौम समूद के सरदार इसकी तरफ बराबर देख रहे थे। इसको फटता देखकर खौफजदा हो गए, और फिर जब उन्होंने चट्टान में ऊंटनी को निकलते हुए देखा तो हैरान हो गए। ऊंटनी आहिस्ता आहिस्ता बाहर निकल आई। वो बिल्कुल वैसी थी जिस किस्म की ऊंटनी का उन्होंने मुतालबा किया था। अल्लाह ताला की इस अजीम शान कुदरत को देखते ही कुछ लोग अल्लाह ताला पर ईमान ले आए, लेकिन अक्सर गुमराही में अड़े रहे। जब कौम के अक्सर लोग कुफ्र पर कायम रहे, तो सैयदना सालेह अलैहिस्सलाम ने इनसे फरमाया, अगर तुमने इसके साथ बुरा सलूक किया, कोई हरकत की, तो अल्लाह का अजाब तुम्हें आ पकड़ेगा। ये अल्लाह की ऊंटनी है, तुम्हारे लिए एक निशानी है, लिहाजा इसे छोड़ दो। अल्लाह की जमीन में जहां चाहे खाए और पिए। ऊंटनी वहां रहने लगी। समूदी नजदीक वाक़या एक चश्मे से पानी लिया करते थे। ऊंटनी जब वहां पानी पीने आती तो चश्मे का सारा पानी पी जाती। इस तरह एक दिन पानी पीती और दूसरे दिन का पानी कौम समूद लेती थी। ऊंटनी जितना पानी पीती, बदले में उतना ही दूध देती। सारा कबीला इस दूध से पनीर और घी तैयार करके शहरों में बेचता। इस तरह उन्होंने अपनी दौलत में भी और इजाफा कर दिया। चंद दिन गुजरने के बाद ऊंटनी ने बच्चे को जन्म दिया। अब छोटा सा ऊंट अपनी माँ के साथ चढ़ने फिरने लगा। मुकर्रर दिन में
وہ اپنی ماں کے ساتھ کنویں سے پانی پیتا. اس طرح کافی مدت گزر گئی. ایک دن وہ کافر سردار جمع ہوئے. ان میں سے ایک نے کھڑے ہو کر کہا آخر یہ حالت کب تک رہے گی؟ ایک دن ہم پانی پیتے ہیں, دوسرے دن یہ اونٹنی پانی پیتی ہے, گویا ہم اس کی وجہ سے ایک دن پانی سے محروم ہو جاتے ہیں. کیا تمہیں یہ صورتحال پسند ہے؟ تمام سردار یک زبان ہو کر بولے ہم میں سے کسی کو بھی صورتحال پسند نہیں, لیکن اس کا حل کیا ہے؟ ان میں ایک سردار نے تجویز پیش کی ہم اونٹنی کو کھیتی اور پانی سے دور کر دیتے ہیں. یہ بھلا کیسے ہوگا؟ سب بول اٹھے. اسی سردار نے دوسری تجویز پیش کی تب پھر اس کا حل یہ ہے کہ ہم اسے مار دیتے ہیں. اس سردار کی تجاویز سن کر چند سردار ڈرے. انہوں نے کہا کہیں سالے کی بات ثابت نہ ہو جائے اور ہم پر عذاب نہ آ جائے. ان میں سے اسی سردار نے انکار میں سر ہلایا اور کہا سالے نعوذ باللہ جھوٹا ہے. اسے ڈر ہے کہ اس کے پیروکار کہیں باپ دادا کے دین کی طرف پلٹ نہ جائیں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر عذاب آیا تو ہمارے ساتھ سالے اور اس کے پیروکاروں پر بھی تو آئے گا نا. انہوں نے طے کیا کہ اونٹنی کی ٹانگیں کاٹ دی جائیں تاکہ وہ کنویں تک نہ پہنچ سکے اور ان کا پانی صرف انہی کے کام آئے. ان لوگوں میں سے 9 آدمی اندھیرے میں نکل گئے. ہر ایک کے ہاتھ میں تلوار, تیر اور نیزے تھے. انہوں نے اللہ تعالیٰ کی اونٹنی کو قتل کرنے کی ٹھان لی. وہ اونٹنی کو تلاش کرنے لگے. آخر انہوں نے اسے آتے دیکھ لیا. ایک سردار نے آگے بڑھ کر حملہ کرنے میں پہل کی. اس نے ایک تیر اونٹنی کی طرف پھینکا. وہ اس کے پاؤں پر جا لگا. تیر کھا کر اونٹنی زمین پر گر گئی. اب باقی لوگوں نے بھی تیر چلائے اور نیزے مارے. وہ تڑپتی اور مر گئی اور اونٹنی کا بچہ پہاڑ پر چڑھ گیا. وہ 3 بار بلند آواز میں بلبلایا اور اسی چٹان کے اندر چلا گیا جہاں سے اونٹنی باہر آئی تھی. سیدنا صالح علیہ السلام کو جب یہ واقعہ معلوم ہوا تو وہ بہت غمگین ہوئے اور اپنی قوم سے فرمایا تم نے اس اونٹنی کو قتل کر دیا ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کی اونٹنی تھی. میں نے تمہیں اس کے قتل سے ڈرایا تھا. اب تم لوگوں نے خود کو ہلاکت میں ڈال دیا. چنانچہ سیدنا صالح علیہ السلام نے انہیں حکم الہی سے 3 دن تک عذاب کے آنے کا وعدہ دے دیا. اب بھی انہوں نے سیدنا صالح علیہ السلام کو جھوٹا خیال کیا اور انہیں بھی قتل کر دینے کا ارادہ کیا. جن افراد نے سیدنا صالح علیہ السلام کو شہید کرنے کی سازش کی تھی اللہ تعالیٰ نے ان پر پہلے ہی عذاب نازل فرما دیا اور ان پر پتھر برسا کر ان کو کچل ڈالا. جب مہلت کا پہلا دن یعنی جمعرات کا دن آیا تو ان کے چہرے زرد ہو گئے. جیسے ہی شام ہوئی تو انہوں نے کہا مہلت کا ایک دن گزر گیا. جب دوسرے دن یعنی جمعۃ المبارک کی صبح ہوئی تو ان کے چہرے سرخ ہو گئے. شام ہوئی تو انہوں نے کہا مہلت کے دوسرا دن بھی گزر گیا. جب مہلت کا تیسرا دن آیا یعنی ہفتہ کی صبح ہوئی تو ان کے چہرے سیاہ ہو گئے. شام ہوئی تو انہوں نے کہا مہلت تو ختم ہو گئی. جب اتوار کی صبح ہوئی تو انہوں نے خوشبو لگائی اور تیار ہو کر بیٹھ گئے اور انتظار کرنے لگے کہ دیکھیں کون سا عذاب آتا ہے. جب سورج طلوع ہوا تو آسمان سے ایک شدید آواز آئی اور ساتھ ہی نیچے سے زلزلہ آ گیا اور وہ اپنے گھروں میں اس طرح گھٹنوں کے بل مردہ پڑے ہوئے رہ گئے. اللہ تعالیٰ نے ان کو اس طرح ملیا میٹ کر دیا گویا کہ کبھی وہ ان گھروں میں بستے ہی نہ تھے. اس طرح قوم سمود اپنے غرور و تکبر اور حق کو تسلیم نہ کرنے کی وجہ سے تباہ و برباد کر دی گئی. اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول اور اس کے ساتھ جو لوگ ایمان لائے تھے ان کو اپنی مہربانی سے بچا لیا. تو بچوں یہ تھی آج کی کہانی اور جو کہ حضرت صالح علیہ السلام کے بارے میں تھی. ہمیں اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پابندی کرنی چاہیے اور آپ لوگ بھی پابندی کریں. اپنے ماں باپ کی قدر کریں, اپنے ماں باپ کا حکم مانیں اور بدتمیزی نہ کریں ان سے اور اللہ کے حکم کی پیروی کریں. رسول خدا کے اسوہ حسنہ پہ چلنے کی کوشش کریں. جھوٹ کبھی مت بولیں اور انشاءاللہ اگلی آنے والی نئی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں شامل ہوں گی دوبارہ انشاءاللہ. ہماری اگلی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں. بہت شکریہ. خدا حافظ.